अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, बी एच दवाखाना यूट्यूब चैनल की जानब से हाज़िर हैं और उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। और हमारी दुआएं हैं अल्लाह तबारक तआला आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, सलामती खैर व आफ़ियत से रखे, खैर हो आपकी, आपके अहल खाना की खैर हो। बहुत सारी दुआएं हैं, ठीक है। तो बग़ैर साइड इफ़ेक्ट के हम वीडियो लेके आप तक देसी खालस जड़ी बूटियों की लेके आते हैं, जिसका कोई नुकसान नहीं, फ़ायदा ही फ़ायदा, ठीक है। तो आज की हमारी वीडियो भी इसी मौजू पे है, नुस्खा लेके हाजिर है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक व शेयर करें, घंटी का बटन दबाएं ताकि आपको वीडियो की समझ आ सके, ठीक है। तो नाजरीन, जब आप नए आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबाकर लाइक व शेयर ज़रूर किया करें ताकि दूसरों का भला हो जाए, ठीक हो गया। और इसमें वीडियो को स्किप किए बगैर देखा करें, ठीक है, ताकि जो है ना आपको एक तो समझ आ जाएगी, दूसरी बात ये हो जाएगी कि दूसरों का भला हो जाएगा, ठीक है। अल्लाह आपको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, दूसरों का भला करने की तौफीक अता फरमाए, खैर हो आपकी, आप, ठीक है। फ़कीर की बहुत सारी दुआएं हैं आपके लिए, अल्लाह फजल फरमाए, अपना रहमत फरमाए। तो आज का जो हमारा नुस्खा है बहुत ही ज़बरदस्त था। रोज़ की तरह कहते हैं ना, जौहर जो होते हैं ना, जवाहर जो हीरे की पहचान करते हैं उसको ही समझ आती है चीज़ों की। जो आजकल के होते हैं ना, हक्की का नुस्खा मिल गया तो बस हकीम तबीब हो गया, ठीक है। उसको क्या पता, हजारों देखे हैं मतलब पे आते हैं जी, हम भी ऐसा है जी, वो मोहल्लों में बैठकर फकीर बेच बेच कर अपने आप को तबीब मान लेते हैं, ठीक हो गया। बात ये होती है, हकीम तो बन ही नहीं सकता, हकीम तो उम्र गुजर जाती है हकीम बनते बनते, ठीक हो गया। तबीब जो है ना, उम्र गुजर जाती है उसकी तबीब बनते बनते। इसलिए ये अल्लाह की कुदरत का दिया हुआ एक इल्म है, ठीक है। कुरान पाक में भी बहुत सारे नुस्खा जात यानी कि हिकमत से भरा हुआ कुरान पाक है, बहुत सारी जड़ी बूटियां बताई गई हैं। बात तो वही आ जाती है कि जो आंखों वाला होगा वही तेरी कुदरत का तमाशा देखेगा, जो पहचान वाला होगा कुरान पाक जो समझेगा, पढ़ेगा, समझेगा, उसको अमल करेगा, उसको तर्जमे से पढ़ेगा तो फिर उसको पता चलेगा वाकई हिकमत से भरा हुआ है, ठीक है। इसी तरीके से ये जो जड़ी बूटियाँ हैं, तिब है, इसका उसी को इल्म हो सकता है जो इसको समझता है, परखता है, अमल करता है और खुलूस नीयत से इसको तैयार करता है। बाजार से लाए बनी बनाई चीज़ें तो दे दी, बस ठीक है जी, राम आया ठीक है, नहीं तो ना से। जब आपकी नीयत ही ऐसी है कि बाजारी चीज़ों पे ही सारा कुछ है, तो फिर कैसे हो सकता है। बाजार से जड़ी बूटियाँ लाए, चले मान लो बाजार से मिलती हैं, लेकिन लाने में आपकी ये तो होना चाहिए ना कि असल है, नकल है, क्या पहचान है इसकी, ठीक है। फिर इसका दूसरा मामला होता है इसको तैयार कैसे करना है, ठीक है। फिर एक मामला यहाँ आ जाता है कि मरीज की तशखीस किए बगैर ही उससे पूछा, दवाई दे दी, बस ठीक हो गया, ठीक है। देखें, जैसी मर्ज होगी, अगर उसके मुताबिक कोई मेडिसिन उसे मिलेगी तो इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से शफा मिन जानब अल्लाह ही है, ठीक है। शफा वही देता है, वो खाक में जौहर मिला देता है। इसीलिए बात बोली है कि हीरे की पहचान हीरे वाले को, जौहर को ही होती है, आम लोग उसकी पहचान नहीं कर सकते। इसीलिए जो भी नुस्खा जात होते हैं उसकी पहचान वही कर सकता है जिसको खुद मालूमात है कि वाकई इन चीज़ों में कुदरत ने शिफा रखी है। तो आए फिर बगैर टाइम ज़ाया किए हुए, लंबी हो गई, आपको परेशानी हो रही होगी, तो क्योंकि लंबी वीडियो की आपको बहुत ज़्यादा परेशानी है, आप तो सिर्फ खुद गर्जी जो है ना, ये बात भी वो सोचते हैं जो खुद गर्ज है, बस स्किप कर करके जहाँ आपकी बात मतलब कि देखा चल मेरे भाई, वो खुदा रहा ऐसा काम ना करे मेरे भाई, मेरे बहनों, बच्चियों,
چند دن کی زندگی ہو سکے اس میں دوسروں کا کتنا فائدہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اللہ آپ سے راضی ہو جائے گا، ٹھیک ہے، 2 4 منٹ 5 منٹ کسی کے دوسروں کے لیے بھی نکال لیا کرے، ٹھیک ہے۔ تو آج پھر کیا کرنا ہے، آپ نے پنسار کی دکان پہ جانا ہے، کڑا چھال لینا ہے 50 گرام کڑا چھال مقدار اس کا، کڑا چھال کا کیا کرنا ہے، آپ نے خوب اس کی صفائی کرنی ہے، آ کے مٹی مٹی وغیرہ یہ وہ، اس کو بعد آپ نے اس کی پسائی کرنی ہے۔ جتنا زیادہ آپ بریک کریں گے اتنا ہی یہ کامیاب چیز بن جائے گی، ٹھیک ہے، ہو گیا۔ جب یہ بن گئی تو اس کو پاؤڈر بن جائے گا یہ، ٹھیک ہے۔ جب پاؤڈر بن جائے تو 2 چٹکی کے مطابق، جیسے گولی بناتے، گولی بنائے یا نہ بنائے، اگر نہیں بناتے سفید چنے کے برابر، یعنی کہ 2 چٹکی جب ڈالیں گے نا پاؤڈر تو سفید چنے کے برابر گولی بن جاتی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ 2 چٹکی یعنی کہ 2 سفید چنے کے برابر آپ نے صبح دوپہر شام پانی کے ہمراہ اس کو لینا ہے، کھانا ہے، یعنی کہ کھانے کے 1 گھنٹہ بعد، ٹھیک ہو گیا۔ اور باقی جتنی بھی چیزیں ہیں اس سے پرہیز کرنی ہے آپ نے، باقی جتنی چیزیں ہیں اس سے پرہیز کرنی ہے آپ نے، ہاں جی۔ تو کیا کھانا ہے، بیسن والی جو روٹی ہے نا، بیسن کی روٹی دیسی گھی کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ یہ کس لیے، ارک نکاح، یہ ہے درد نساء، یعنی کہ جو ارک ہوتا ہے نا، ارک کہتے ہیں ارک نساء، یعنی کہ ٹانگ کی درد، ٹھیک ہے۔ ٹانگ کی جو درد ہوتی ہے نا، اکثر لوگوں کو، مرد حضرات، خواتین، جس کو بھی ہونے لگ پڑتی ہے، بچے بچیوں کو بھی سوری، موسم ہے نا، انسان ہے آخر، تو کافی دن سے طبیعت بھی خراب تھی، اب الحمدللہ اللہ کا بڑا احسان ہے، مالک کا شکر ہے، اس ذات کا، ٹھیک ہے۔ تو آپ بنائیں، استعمال کریں اور شفا پائیں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں اگلے ویڈیو تک، کیونکہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، بیٹیوں، بچیوں، دوستوں، اس زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں۔ نیکی کما لیں جتنی کما سکتے ہیں، ہمارا مشورہ ہے دوسروں کے عیب ڈھونڈنے سے بہتر، دوسروں کی برائیاں نکالنے سے بہتر آپ اس کا بھلا کرتے چلے جائیں، دوسروں کا، ٹھیک ہے۔ آئینے کے سامنے جب کھڑے ہوتے ہیں نا، اپنا ہی چہرہ نظر آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے دوسروں کی خامیاں نکالنے والے کام چھوڑ دیں، یہ چند سیکنڈ کے جو سانس باقی ہے نا، اس کی قدر کیجیے، جتنا ہو سکتا ہے دوسروں کا بھلا کرے، جتنا ہو سکتا ہے دوسروں سے نیکی کرے، ٹھیک ہے، تاکہ ہم یہاں جو آئے ہیں جس مقصد کے لیے بھیجا گیا وہ مقصد پورا کرے، نہ کہ یہ نہیں کہ ساری حیاتی دوسروں کے عیب نکالتے، دوسروں میں خامیاں نکالتے۔ اکثر ہمارے ایسے ہوتا ہے چینل پہ، لوگ سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، وہ کہاں کوئی خامی ہے، کیا بات ہے، پھر لکھتے ہیں، بچیاں بہت زیادہ لکھتی ہیں، بہت زیادہ اپنے آپ کو علم والی بہت سمجھتی ہے، ٹھیک ہے، بہت آتے ہیں، یہ ایسا ہے، یہ ہے، وہ، ہم نام نہیں لیتے، اللہ ان کا بھلا کرے، اللہ ان کو نیک ہدایت دے، بیٹی ہیں ہماری، کوئی مسئلہ نہیں۔ باقی ہم یہ کہتے ہیں کہ کیوں زندگی کو ضائع کر رہے ہیں، نیکی کمانے کے بدلے اب برائی کما رہے ہیں، افسوس ہے بیٹا، ٹھیک ہے۔ بس اللہ آپ کو توفیق دے نیک عمل کرنے کی، نیک کاموں پہ، نیک باتوں کی آپ کو سوچ سمجھ دے، آپ نیکی کمائیں بیٹا، ٹھیک ہے۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا BH دعا خانہ، اگر زندگی نے ساتھ دیا تو اگلی ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دے، خدا حافظ۔